बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात को सबोताज करने के बाद हुकूमत ने इलेक्शन को ताख़ीर से कराने के मंसूबे पर अमल दरामद करने का बाकायदा आगाज़ कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म अहम मिशन पर लंदन रवाना हो गए हैं। वो नवाज शरीफ को पेश करने के लिए अपने साथ एक रिपोर्ट लेकर गए। ये रिपोर्ट क्या है, ये भी मैं तफसील से आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने रखूंगा, और जद्दा प्लान का पहला मरहला कैसे मुकम्मल किया जाए, शाह महमूद कुरैशी ने किस किस्म का किरदार अदा किया, ये भी आपको बताएंगे। और फिर इलेक्शन कमीशन की नई दरख्वास्त और वज़ीर-ए-आज़म की एक हफ्ते के लिए अदालतों से दूरी किस प्लान का हिस्सा है। याद रखें, रिपोर्ट जमा होनी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इलेक्शन ताख़ीर से कराने के हवाले से। और फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के खिलाफ कौन से केसेस गिरफ्तारी का हथियार बनाए जा रहे हैं, ये भी बता दिया गया। और फिर क्या इमरान खान मई में गिरफ्तार हो जाएंगे, अली जफर ने क्या रिपोर्ट पेश की है। और व्यूअर्स आपको बताएं कि एक ट्वीट भी किया गया मरीम नवाज की तरफ से, खान साहब की टांग में इन्फेक्शन है और रैली की उन्होंने क़यादत की। जब आप रिकवर कर रहे हो तो यकीनन हड्डी जो है ना उसको जुड़ने में वक्त लगता है। और अब रिपोर्ट सामने आई है कि इमरान खान को मज़ीद आराम का मशवरा दिया गया। डॉक्टर्स का बोर्ड है जिसने अपनी रिपोर्ट में ये कहा है। अच्छा, अब इसमें एक ट्वीट करके मरीम नवाज ने जवाब दिया है। आमतौर पर सहाफ़त में हमारी ये कोशिश होती है कि हम ऐसी गुफ्तगू मत करें, लेकिन जब आप किसी यानी सियासत में आप इतने अंधे हो जाएं, लोगों की बीमारी का मजाक उड़ाना शुरू कर दें, तो मुझे वो दिन नहीं भूलते मरीम बीबी जब आपकी वालदा हार्ले स्ट्रीट क्लिनिक में मौजूद थी। काफ़ी अर्सा वो बीमार रही और लोग किस किस्म की बातें करते थे, हम वहाँ पर खड़े होकर आपके और आपके ख़ानदान का दिफा करते थे कि एक बंदा बीमार है तो खुदारा उस पर सियासत मत करें। लेकिन आपने अपनी रविश जो है वो नहीं बदली और आपने क्या कहा, आप ये कहती हैं कि टांग पर दबाव रैली में शिरकत करने से नहीं आता है या सिर्फ अदालत में पेश होने से आता है। उस वक्त भी इसी किस्म की गुफ्तगू की गई। काश आप ये सवाल अपने वालिद मोहतरम से पूछें कि अब्बा जी आपके प्लेटलेट्स जो हैं वो ठीक हुए कि नहीं हुए। आपने पूरी कौम के साथ झूठ बोला, सादिक और अमीन तो आप नहीं रहे। मुझे आज किसी मेरे गोरे दोस्त ने मुझसे सवाल किया, क्योंकि मैं हर वक्त नवाज शरीफ और ये पाकिस्तान की सियासत के हवाले से प्रोग्राम करता रहता हूँ, तो उसने मुझसे सवाल किया कि व्हाट डू यू थिंक ऑफ नवाज शरीफ फैमिली, आपका नवाज शरीफ फैमिली के बारे में क्या ख्याल है, इनकी खसूसियत क्या है। तो अब यकीन करें मुझसे रहा नहीं गया और बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला कि यार ये गाते बहुत अच्छा है, यानी पूरी फैमिली बहुत अच्छा गाना गाती है। जुनैद हो, मरीम हो, वालिद मोहतरम शहबाज शरीफ चचा और कज़न सब जो हैं बहुत अच्छा गाते हैं। तो उसने हंसते हुए मुझसे फिर सवाल किया कि नहीं, मुझे सीरियसली बताएं कि ये गाते तो बहुत अच्छे हैं लेकिन इसके अलावा इनकी खसूसियत क्या है। तो फिर मुझसे नहीं रहा गया और मेरे मुंह से बेसाख्ता निकल गया कि ये खाते बहुत अच्छा है। मुल्क के असासे हों खा जाओ, आलू गोश्त हो खा जाओ, शब देग हो खा जाओ, जो चीज़ इनके सामने आती है खा जाते हैं। यानी सियासतदान अगर कोई खाने का माहिर है तो वह हाउस ऑफ शरीफ और साथ साथ ज़रदारी साहब की तो क्या ही बात है। तो ये इस ख़ानदान की हकीकत है। व्यूअर्स, ये जो तमाम ख़बरें मैंने आपके सामने रखी, इन तमाम इशू से पर्दा उठाने से पहले जायज़ा लेना बहुत ही ज़रूरी है लंदन के दौरे का, शहबाज शरीफ के, और फिर लंदन प्लान का। व्यूअर्स, गुज़श्ता रात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक हफ्ते तक मुज़ाकरात में मसरूफ़ रखने और फिर तयशुदा शेड्यूल के तहत इसे 2 मई की रात सबोताज करने के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ लंदन रवाना हो गए हैं। उनकी ज़्यादातर जो मसरूफियात हैं वो पार्टी कायद नवाज शरीफ से मुलाकात में गुजरेंगी। याद रखिएगा, वो वहाँ से सऊदी अरब भी रब्ता करेंगे। ताहम एक रोज़ा सरकारी मसरूफियात के सिलसिले में वो किंग्स चार्ल्स की ताजपोशी की तकरीब में भी शरीक होंगे। यानी पाकिस्तान की नुमाइंदगी कौन करेगा? शहबाज शरीफ, क्योंकि वो हमारे वज़ीर-ए-आज़म हैं, और साथ कोई ना कोई ख़ानदान का फ़र्द होगा जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहा होगा। वो लोग जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आपको याद होगा लंदन हमेशा से अहमियत का हामिल रहा। पिछले 3-4 बरसों में जब से नवाज शरीफ यहाँ पर मौजूद हैं, आर्मी चीफ की तैनाती हो, काबीना ने अहम फैसले करने हो, मुल्क के अंदर एक ही वक्त में इंतखाबात करवाने हो, जो हसन नवाज का दफ्तर है इसकी ख़ास अहमियत है। और यहीं पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ किसको लगाना था ये भी फैसला किया गया। एक बहुत ही मशहूर क्लिप वायरल हुआ पाकिस्तान में, और वो क्लिप ये था जब शहबाज शरीफ वतन वापस आ रहे थे तो नवाज शरीफ ने उनके कान में कुछ कहा, और फिर आपने देखा कि पाकिस्तान में आर्मी चीफ किसको बनाया गया
اور उस वक्त इस किस्म की बातें कही गई कि आज भी वो शख्स जो जेल में था, मुल्क से बाहर चला गया, चौथी बार का वज़ीर-ए-आज़म बनने का ख्वाब देख रहा है, और फिर उसने एक बार यानी इस मुल्क के अंदर एक बार फिर जो आर्मी चीफ है उसकी तैनाती का फैसला नवाज शरीफ जो एक मुजरिम है वो करने जा रहे हैं। व्यूअर्स, इस बार भी कुछ ऐसा ही होगा कि पाकिस्तान में इंतखाबात कब होने हैं और किस तरह सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के खिलाफ एक महाज क्रिएट किया जाए, इसका फैसला भी इसी मुलाकात में होगा। उनके शेड्यूल में लंदन से दौरा सऊदी अरब और तुर्की भी शामिल है, याद रखें, शहबाज शरीफ साहब के। लेकिन इसका इन्हिसार आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर बहुत गहरा हमें नजर आ रहा है। लीगी ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ पार्टी कायद नवाज शरीफ के जद्दा प्लान पर अमल दरामद के लिए मसरूफ़ थे, और पाकिस्तान में जितनी भी भागदौड़ जो की जा रही थी वो नवाज शरीफ के लिए की जा रही थी। इस हवाले से उन्होंने गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के चीफ से भी एक इंतहाई अहम मुलाकात की, उन्हें पूरी सूरत हाल से आगाह किया। इन मुलाकातों की रोशनी में वो अब नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात करेंगे और तफसीली रिपोर्ट पेश करेंगे कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या सोच रही है, क्या कहती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, और इंतखाबात पर और उनकी वतन वापसी के हवाले से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की क्या राय है। अहम मुलाकात और ज़राए जो बताते हैं उसके मुताबिक शहबाज शरीफ को चीफ जस्टिस को मैनेज करने के लिए लिमिट से आगाह कर दिया, यानी बता दिया गया है कि जनाब हम इस हद तक जा सकते हैं और इस हद से आगे हम नहीं जा सकते, और जिस हद तक हम जा सकते हैं उसके साथ साथ एक काउंटर प्लान आपको तैयार करना होगा, मुरतब करना होगा, जिससे अपनी मर्जी के फैसले जो हैं करवाए जा सके। आइंदा 3-4 रोज़ में चीफ जस्टिस के इकदाम देखने के बाद ये फैसला किया जाएगा कि हुकूमत ने उनके खिलाफ क्या इकदाम जो है वो करना है। ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म कानूनी टीम की रिपोर्ट भी नवाज शरीफ को पेश करेंगे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजरल बिल और एहतसाब तरमीमी बिल पर अमल दरामद का तरीक़ाकार बताया जाएगा। ये तरीका उस वक्त नाफिज होगा जब चीफ जस्टिस ने इन बिलों को मुस्तरद किया, तो यानी उसके बाद इसे किस तरह नाफिज अमल करना है इसके ऊपर हिकमत अमली जो है वो तय कर ली गई है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि ये दोनों बिल जो हैं इसका पूरे का पूरा जो कनेक्शन है वो नवाज शरीफ के साथ जुड़ा हुआ है, उनके केसेस के साथ जुड़ा हुआ है, और ये पावर्स जो हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की कर्टेल करने का एक तरीकाकार है। आपको ये भी बता दें कि ये सब कुछ जद्दा प्लान का हिस्सा है, इसीलिए ये सऊदी अरब, तुर्की, ये जो दौरे किए जा रहे हैं और जिस तरह से प्लान में रखा गया आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, यानी आलमी ताकतें किस तरह से फैसिलिटेट करेंगी, क्या गारंटीज लेंगी, और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के हवाले से किस किस्म की रिजर्वेशंस हैं या फिर किस किस्म के वादे किए जा रहे हैं, ये भी इंतहाई अहम है। और इसकी मुकम्मल कहानी इससे पहले भी मैं आपके सामने रख चुका हूँ कि सऊदी अरब ने माइनस इमरान खान के फार्मूले को यकसर जो है वो मानने से इनकार कर दिया। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ की वतन वापसी में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो अपना किरदार अदा करे, लेकिन अगर आप खान साहब को माइनस करेंगे, इनकी जमात वहीं खड़ी रहेगी, जमात इलेक्शन जीतेगी, कवानीन बदल जाएंगे, कानून साजी हो जाएगी, तो फिर कौन रोक सकेगा इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत में आने से। याद रखिएगा, ये ताकतें इनके सामने भी एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि मकबूलियत का तोड़ कानून साजी से नहीं हो सकता, माइनस करने से नहीं हो सकता। कानून साजी आप करें, जो मर्जी करें, लेकिन खान साहब को माइनस इस तरह नहीं किया जा सकेगा। ज़राए व्यूअर्स ये भी बताते हैं कि शहबाज शरीफ इलेक्शन से पहले इमरान खान के केसेस और उनकी मुमकिन गिरफ्तारी के प्लान से भी नवाज शरीफ को आगाह करेंगे, और इंतहाई अहम तरीन ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ कायद को आगाह करेंगे कि 2 बिलों को सुप्रीम कोर्ट से मुस्तरद होने या वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ किसी भी मुमकिन फैसले के 24 घंटे के अंदर चीफ जस्टिस को उनके ओहदे से हटा दिया जाएगा। इस हवाले से वजारत कानून और इंसाफ ने नोटिफिकेशन तैयार कर रखा है। एक बहुत बड़ी जंग मैं तो कम अज़ कम देख रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अगर किसी सुप्रीम कोर्ट के जज को इस तरह हटाया गया तो फिर हमें देखना होगा कि पाकिस्तान की अदालतें कहाँ पर खड़ी होंगी, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जजेस क्या सोच रहे होंगे। क्योंकि अगर ये सिर्फ और सिर्फ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब के लिए किया जा रहा है कि वो हमारे जज होंगे, हमारे घर के जज होंगे, हमारी मर्जी के फैसले करेंगे, तो याद रखें तमाम जजेस को ये सोचना है कि आपने किस तरफ खड़े होना है। अगर आज आपने अपने हाथ और पाँव काट कर हाउस ऑफ शरीफ के दरवाजे पर लटका दिए, तो फिर ये जो जंजीरे अदल है कौन बजाएगा, इसे खींचेगा, और फिर इंसाफ किस तरह मिलेगा। यहाँ पर लोगों को इंसाफ तो बहुत दूर की बात है,
آپ جو 15 ججز ہیں انہیں بھی انصاف جو ہے نہیں ملے گا۔ ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ اس پوری صورتحال کے اندر اب ہوا کیا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پہلا جو اقدام کیا تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کی ناکامی کے فوری بعد طے شدہ پلان کے مطابق الیکشن کمیشن نے 2 صوبوں میں الیکشن کی تاریخوں پر نظر ثانی کی درخواست سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کر دی تاکہ چیف جسٹس کا 3 رکنی بینچ کوئی بھی فیصلہ دینے سے پہلے اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرے۔ اب ہو ہی رہا ہے کہ ڈیلنگ ٹیکٹکس تو آپ استعمال کر ہی رہے ہیں، لیکن جس طرح ہی تاریخ قریب آ رہی تھی انہوں نے مذاکرات کا ایک شوشہ چھوڑا، وقت گزر گیا، پھر توہین عدالت کی کارروائی جو پہلے دن سے ہو جانی چاہیے وہ ابھی تک نہیں ہوئی۔ اب ہو کیا رہا ہے کہ 6 روز کے لیے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ملک سے غائب ہیں۔ جب وہ واپس آئیں گے ان سے سوال پوچھا جائے گا نہیں پوچھا جائے گا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان جسے میں نے ہمیشہ سویا ہوا محل کہا، گونگا کہا، اندھا کہا، بہرا کہا، اب اس نے کس قسم کا فیصلہ دینا ہے؟ ڈیلنگ ٹیکٹکس۔ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ صرف اسکرپٹڈ ایک پلان ہے جس پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ ویورز آپ کو بتائیں، خبر کے مطابق الیکشن کمیشن نے عدالت عظمیٰ سے اپنے 4 اپریل کے فیصلے پر نظر ثانی کی استدعا کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار عدلیہ کو حاصل نہیں ہے۔ آئین بنانے والوں نے عدلیہ کو یہ حق نہیں دیا کہ وہ انتخابات کے لیے تاریخ دیں۔ الیکشن کمیشن نے درخواست میں یہ بھی کہا ہے کہ آئین پاکستان نے اداروں کے اختیارات کو بالکل واضح کر رکھا ہے۔ اسے سپریم کورٹ نے پنجاب میں انتخابات کی تاریخ دے کر طے شدہ قانون کو تبدیل کیا، لہٰذا سپریم کورٹ پنجاب میں انتخابات کی تاریخ دینے کی غلطی کو درست کرے۔ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جس نے فیصلہ دیا، اور یہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے جو ڈرامے کرتا پھر رہا ہے۔ یعنی اس دفعہ اگر کوئی بیسٹ ایکٹنگ کا ایوارڈ کسی ادارے کو جانا چاہیے تو وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نہیں، پاکستان کی حکومت نہیں، پاکستان میں پی ڈی ایم کا ٹولہ نہیں، اور بلکہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے جو مل کر کھیل رہا ہے، جو بتا رہا ہے کہ راستہ دکھا رہا ہے کہ کس طرح الیکشن کو سبوتاژ کیا جائے۔ کیونکہ کچھ روز پہلے تو آپ نوٹیفیکیشن جاری کر رہے تھے، ٹکٹوں کی تقسیم کا معاملہ، چھپائی کا معاملہ، پھر آپ نے کہا کہ رپورٹس آ گئی، یعنی الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا، اور الحمدللہ ہم نے جتنی باتیں بھی کہی، آج پاکستان تحریک انصاف کا وہی موقف ہے جس کے اوپر ہمارے کچھ دوست جو ہیں وہ اکثر جذباتی ہو کر یہ بات کرتے ہیں۔ میں آج ایک نئی بات جو ہے آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اور ویورز وہ بات یہ ہے کہ مطالبہ رکھا جاتا ان مذاکرات کے اندر کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فوری طور پر تبدیل کیا جائے۔ یہ مطالبہ رکھا جانا چاہیے تھا، لیکن نہ جانے کیا ہوا الیکشن کمیشن کے حوالے سے شاہ محمود قریشی یا پاکستان تحریک انصاف کے کسی بھی فرد کی طرف سے یہ مطالبہ کیوں نہیں اٹھایا گیا؟ آپ ایک ایسے الیکشن کمیشن کے انڈر الیکشن کس طرح تسلیم کریں گے جب آپ کو معلوم ہے کہ وہ اس قسم کی حرکات جو ہے کر رہا ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ کچھ کردار نہیں، یہاں پر بہت سارے ایسے کردار ہیں خان صاحب کے ارد گرد جو انہیں غلط مشورے دیتے ہیں۔ یہ مشورہ نمبر 1 ہونا چاہیے تھا۔ ماضی میں عمران خان صاحب نے یہ بات ضرور کی، لیکن مجھے حیرت ہے کہ مذاکرات شروع ہوئے، مذاکرات ختم ہو گئے، مذاکرات کا ڈراپ سین ہو گیا، لیکن کسی ایک فرد نے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے یہ بات نہیں رکھی کہ الیکشن کمشنر کو فوری طور پر اپنے عہدے سے ہٹا دیا جائے، ایک بہتر، ایک ایسا نیوٹرل الیکشن کمیشن لایا جائے جس کے اوپر تمام جماعتیں جو ہیں وہ متفق ہوں، لیکن یہ مطالبہ نہیں رکھا گیا۔ ویورز آپ کو بتایا کہ سپریم کورٹ کو اشارہ دینے کے لیے وفاقی بجٹ کی تاریخوں کا اعلان باقاعدہ جو ہے کر دیا گیا ہے۔ جو سپریم کورٹ انتخابات کے حوالے سے سویا ہوا محل بنتا جا رہا ہے، حکومت ہر تاخیری حربہ تیزی سے اپنا رہی ہے۔ یہ بہت ہی اہم جملہ ہے کہ ہر تاخیری حربہ بہت ہی تیزی کے ساتھ جو ہے اپنایا جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کو حکومت ہر طریقے سے استعمال کر رہی ہے۔ اب حکومت نے یہ پیغام دینے کی کوشش کی ہے کہ وفاقی بجٹ 9 یا 10 جون کو پیش کیے جانے کا امکان ہے، یعنی کوشش کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد پیش کیا جائے۔ ڈار صاحب نے تیاری جو ہے وہ اپنی شروع کر دی۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق قومی اقتصادی سروے 8 جون کو جاری کیے جانے کا امکان ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس جون کے پہلے ہفتے میں بلایا جائے گا، اور بجٹ پیش ہونے کے بعد اس کی منظوری کے لیے 10 سے 15 دن درکار ہوں گے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب کا کردار ہمیشہ سے مجھے کم از کم اچھا نہیں لگا۔ ایک بار وہ لندن تشریف لائے اور مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں ہے، ان دنوں 24 نیوز چینل کو بند کر دیا گیا، بہت سارے لوگوں کی آواز کو بند کیا گیا،
ہم نے اس وقت بھی آواز بلند کی اور کہا شاہ محمود قریشی صاحب کو کہ آپ نے یہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں، لیکن پاکستان میں آپ نے اپنی مرضی کے چینلز کو کھولا ہوا ہے، اور جو چینلز آپ کے حق میں بات نہیں کرتے، کسی کے ایجنڈے پہ ہیں، چلے کم از کم ہم یہ بات کر دیتے ہیں، آپ نے ان چینلز کو بند کر دیا، تو یہاں پر بیٹھ کر فریڈم آف ایکسپریشن کا بھاشن نہ دیں۔ پھر ایک اور بھی واقعہ پیش آیا، اور وہ ایمبیسی کے اندر تھا، پاکستان کی ایمبیسی میں کیا ہوا، ہائی کمیشن کے اندر کشمیر کے ایشو کے اوپر پورے پاکستان کا میڈیا اس ہائی کمیشن میں بیٹھا ہوا تھا۔ کشمیر کا معاملہ تھا، یعنی ہمارے گھر کا معاملہ تھا، ہماری اپنی بقا کا معاملہ تھا، سالمیت کا معاملہ تھا، اس کے اوپر آپ نے کیا کیا، انٹرنیشنل میڈیا کو آپ نے نہیں بلایا۔ ہم اپنے گھر میں بیٹھ کر کشمیر کی بات کرتے رہے، آواز بلند کرتے رہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں نے شاہ محمود قریشی صاحب کو کہا، بعد میں مجھے کافی ان کی ناراضگی کا انہوں نے اظہار بھی کیا کچھ لوگوں کے ذریعے، لیکن جب تک آپ انٹرنیشنل میڈیا کو انگیج نہیں کریں گے، لوگوں کو نہیں بلائیں گے، تو یہ کشمیر کا معاملہ کیسے اٹھے گا؟ تو شاہ محمود قریشی صاحب کا کردار جو ہے وہ تھوڑا سا مجھے ہمیشہ سے درست نہیں لگا۔ بہت سارے معاملات کے اندر مروثیت ان کے گھر میں بھی تھی، چونکہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے بیٹی کو ٹکٹ دے دیا، کیوں دیا؟ کیونکہ آپ ایک پاورفل پوزیشن میں تھے، تو مروثیت کو کسی صورت بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ وہ شاہ محمود قریشی ہیں۔ ایک طرف مذاکرات کی ناکامی ہے اور سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کرنے والے شاہ محمود قریشی مجھے ایسا لگتا ہے کہ کسی خوش فہمی میں مبتلا ہیں۔ ان کا آج کا بیان انتہائی کمزور موقف ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت کی سوچ کل والی ہی رہی تو مزید مذاکرات بے معنی ہے۔ بھائی جان آنکھیں کھولیں، اٹس اے ویک اپ کال فار یو۔ یہ حربے تھے، آپ استعمال ہوئے یا آپ نے جان بوجھ کر حالات کو استعمال کیا، اس کا جواب آپ سے لیا جائے گا۔ آنے والے وقت کے اندر لوگ آپ سے سوال کریں گے کہ میں تو آج کر رہا ہوں نا، لوگوں نے آپ سے بار بار سوال کرنا ہے کہ شاہ صاحب آپ یہ کہتے تھے کہ رویہ یہ آپ کی حکمت عملی تھی یا کسی کے کہنے پر کر رہے تھے؟ شاہ صاحب کی اس حکمت عملی پر میں صرف یہی کہوں گا کہ شاہ صاحب آپ ابھی بھی مذاکرات کی مزید نشستوں کا خواب دیکھ رہے ہیں، اور چیف جسٹس کو بھی موقع دے رہے ہیں کہ ان کا دیا گیا فیصلہ ٹائم بارڈ ہو جائے اور عدالت تمام ملبات پاکستان تحریک انصاف پر ڈال دے۔ اور ابھی بھی قریشی صاحب جو ہیں وہ بہت ساری امیدیں دکھا رہے ہیں اور انہوں نے لگا لی ہیں۔ قریشی صاحب کپتان کو تحریک سے دور رہنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں، عدالتوں کے ذریعے ان کی گرفتاری کی جو ہے وہ تیاری کی جا رہی ہے، اور آپ کپتان کو سپریم کورٹ کے آخری سہارے سے بھی دور کر رہے ہیں۔ یہ ایک مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ پلاننگ ہے۔ اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کپتان کو مزید مہلت دینے سے جو ہے وہ انکار کر دیا۔ دیکھیں ایک فل تھروٹل کے ساتھ آپ تحریک چلاتے ہیں، لیکن جو بیریئرز ہیں نا، ان کو آپ اپنی پاؤں کی زنجیر نہیں بنانا۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب یہ جو باتیں کر رہے ہیں، اس سے موقف کمزور ہوتا ہے۔ دیکھیں دوسری طرف کیا ہوا، ایک شخص ملک سے بھاگا ہوا ہے، مجرم ہے، بھگوڑا ہے، اسے جیل میں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ پاکستان کی تقدیر کے فیصلے کر رہا ہے۔ اس کے پاس کوئی مینڈیٹ موجود نہیں ہے، لیکن آپ کے پاس پاکستان کی عوام کی طاقت ہے۔ خدا کے لیے فیصلے وہ کریں جو پاکستان کے لیے بہتر ہوں۔ آپ کو کس چیز کا ڈر ہے؟ انہوں نے پوری سپریم کورٹ کے حکم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ ان عدالتوں سے ڈرتے ہیں جو آپ کے خلاف فیصلہ سنا رہی ہیں۔ آئی پرسنلی فیل کہ کچھ لوگ تحریک کے اندر اس کو ختم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ بہت سارے میر جعفر اور میر صادق جو ہیں آپ کی اپنی جماعت کے اندر موجود ہیں، جو آپ سے غلط فیصلے کرواتے ہیں۔ پھر یہ شو تھا آج کا ہمارا۔ اپنے کمنٹس بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔